बड़े फैसले किए। आज उनका पहला दिन था ओपन कोर्ट में, और दूसरा उनका आज जिस फुल कोर्ट जो उन्होंने मीटिंग बुलाई थी वो बहुत इंपॉर्टेंट थी, उसकी तरफ सब नज़रें थी और सबको इंतज़ार था उसके अलामिया का। वो अलामिया आप सुन चुके होंगे, दोबारा मैं आपके सामने रखता हूँ कि उस अलामिया में सबसे इंपॉर्टेंट 2-3 चीज़ें क्या हैं। और मेरे नज़दीक सबसे जो बड़ी बात है वो ये है कि 2 इडाक जजेस जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब और जस्टिस मज़हर अली मियां खेल साहब को इजाज़त नहीं दी गई कि वो इस फुल कोर्ट मीटिंग में शरीक हों। इसका वाज़ेह मतलब ये है कि उनको सुप्रीम कोर्ट के मामला से अलग कर दिया गया है, और इसका वाज़ेह मतलब ये है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के वो मामलात नहीं हैं जो काजी फाइज ईसा के थे। काजी फाइज ईसा ने इन 2 जज को इडाक जज के तौर पर इसलिए लाया था कि वकला का इल्ज़ाम ये था कि वो इसलिए लाए कि वो क्योंकि अक़लियत में चले गए थे, उनको वोटों की ज़रूरत थी। वो 4 इडाक जजेस लाकर और अपनी अक्सरियत बनाना चाहते थे, जिनमें से 2 ने रिफ्यूज़ कर दिया था, जिसमें मकबूल बाकर साहब थे और मशीर आलम साहब ने, कि हमने दोबारा नौकरी पर भर्ती नहीं होना। और मज़हर अली मियां खेल साहब ने भी इनकार कर दिया था, लेकिन बाद अज़ां मज़हर अली मियां खेल साहब को मना लिया गया था। और इस पर भी इल्ज़ाम ये लगता है, कोई कहता है काजी फाइज ईसा ने मनाया, कोई कहता है कि मियां नवाज शरीफ ने बराह रास्त पैगाम भेजा तो मज़हर अली मियां खेल साहब माने। पहले मज़हर अली मियां खेल साहब नहीं मानते थे, फिर ये भी आपने देखा कि मियां नवाज शरीफ के हुक्म पर हुकूमत ने इन जजेस पे जो है वो वारे न्यारे इनके हो गए और इन पे सदकेवारी और कुर्बान गई शरीफ ख़ानदान और नून लीग हुकूमत, जब इन 2 जजेस को कहा गया कि ये रिटायर्ड जज की पेंशन भी लेते रहेंगे और ये जो इडाक जज की तनख्वाह भी लेते रहेंगे, तो 40 से 50 लाख में एक जज पाकिस्तानी कौम को अवाम के टैक्स के पैसों से पढ़ रहा है। और इन्होंने इनकी जो कारकर्दगी है वो आपके सामने है। यानी अगर आप इनका कंपैरिजन कर लें इन दोनों इडाक जजेस का, जिस जज को मुस्ताफ़ी होने पर मजबूर किया गया मज़ार अली अकबर नकवी साहब, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। रिपोर्टेड जजमेंट्स देख लें, फैसलों की तादाद देख लें, तो बड़ा फ़र्क है। लेकिन काजी फाइज साहब इनको लाए थे अपनी अक्सरियत बनाने के लिए, लेकिन ये बड़ी खबर है कि आज इन दोनों जजेस को इजाज़त नहीं दी गई कि ये फुल कोर्ट मीटिंग में सुप्रीम कोर्ट के जजेस के साथ बैठे। तो पहले दिन ही इनको ये मैसेज दे दिया गया है कि जनाब आप दोबारा भर्ती हुए हैं तो आप नून लीग की माँ पर, शरीफ ख़ानदान की माँ पर हुए हैं, आप काजी फाइज ईसा के लिए भर्ती हुए थे। आपको लाने का मकसद जो बैकलॉग है उसको कम करना नहीं था, वरना वो कम करना मकसद होता तो अब तक बड़ा फ़र्क पड़ गया होता। दूसरा, याहिया अफरीदी साहब ने आज जिस तरह से उन्होंने केसेस लगाए और तमाम जजेस ने उन केसेस पर जो है वो तकरीबन तमाम जजेस तमाम केसेस के फ़ैसले करके उठे, तो इससे ये भी मैसेज चला गया कि पूरी सुप्रीम कोर्ट इस वक्त जो है वो याहिया अफरीदी साहब के पीछे खड़ी हो गई है। और ऐसा नहीं है कि जजेस जो हैं वो याहिया अफरीदी साहब को जो है वो एक तरह से उनके ख़िलाफ़ कोई चीज़ करें, नहीं। अगर याहिया अफरीदी साहब अपने जजेस के साथ खड़े हुए हैं तो जजेस भी याहिया अफरीदी साहब के साथ खड़े हो गए हैं, ख़ासतौर पर मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब, और वो 8 जजेस जिन्होंने अपने हलफ के मुताबिक फ़ैसला दिया था। अब इस चीज़ पे भी आ जाएं कि इन 2 को ना बुलाने का मकसद ये भी शायद एक होगा कि ज़ुल्क़रनैन इकबाल साहब से मेरी बात हो रही थी, उनका ये कहना था कि शायद याहिया अफरीदी साहब ने ये पैगाम दिया है कि जो 1 साल के लिए भर्ती हुए हैं वो सुप्रीम कोर्ट की मुस्तकिल पॉलिसी का फ़ैसला नहीं कर सकते, तो ये भी एक वजह हो सकती है। लेकिन मैसेज बहुत स्ट्रॉन्ग है कि काजी फाइज ईसा के मुताबिक मामलात को नहीं चलाया जाएगा, मामलात को आइन कानून कायदे और ज़ाब्ते के मुताबिक चलाया जाएगा। अब आप देखें कि इस प्रेस रिलीज़ में 3 बार जिक्र है मंसूर अली शाह साहब का इस फुल कोर्ट अलामिया में, जिसमें यह बताया गया, और याहिया अफरीदी साहब का नाम 1 बार है, मंसूर अली शाह साहब का नाम 3 बार है। इसमें यह कहा गया कि आज 28 अक्टूबर 2024 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद में मोअज़्ज़ज़ जस्टिस याहिया अफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सदारत में एक फुल कोर्ट मीटिंग मुनक़्क़िद हुई, जिसमें जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह समेत तमाम मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने शिरकत की, जिन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की। यानी मंसूर अली शाह साहब ने, मंसूर अली शाह साहब का ख़ुसूसी तौर पर जिक्र किया गया है। यानी ये हुकूमत के लिए बहुत बड़ा सदमा है कि जिस मंसूर अली शाह को और मुनीब अख्तर साहब को वो गेम से आउट करना चाहते थे, वो दोनों जजेस खेल में मुकम्मल तौर पर वापस आ चुके हैं, और उनका जिक्र ख़ुसूसी तौर पर किया गया है कि वो वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक हुए। फिर ये कहा गया कि ये इजलास इदारे में सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी का जायज़ा लेने और मुकदमात को निपटाने के लिए बुलाया गया था, जिसमें केसेस के बैकलॉग को कम करने और अदालती कारकर्दगी को बढ़ाने के इक़दामात पर तवज्जो दी गई थी। रजिस्ट्रार ने मौजूदा केस बोझ का एक जायज़ा फराहम किया और मुकदमात के बर वक्त फैसले के लिए इक़दामात का खाका पेश किया। उन्होंने ताज़ा तरीन अदाद शुमार पेश किए, जिससे ज़ाहिर होता है कि इस वक्त 59,191 मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं, और जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह के तैयार करदा केस मैनेजमेंट प्लान 2023 पर मबनी 1 माह का नया मनसूबा मुतारिफ कराया। इस मनसूबे में वाज़ेह मेयारात का तयन करना, तमाम ज़ुमरों के मुकदमात को मौसर तरीके से मुनज़्ज़म करने के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना शामिल है। यानी जो प्लान बनाया था मंसूर अली शाह साहब ने, उसको बतौर सुप्रीम कोर्ट इदारा एक्सेप्ट कर लिया गया है, और याहिया अफरीदी साहब मंसूर अली शाह साहब के प्लान को एग्जीक्यूट करने की तरफ जा रहे हैं।
یہ حکومت کے لیے کوئی چھوٹا پلان نہیں ہے، یہ حکومت کے لیے چھوٹی خبر نہیں ہے، چھوٹا صدمہ نہیں ہے، یہ بہت بڑا صدمہ ہے۔ اس کے بعد کہا گیا کہ کیس مینجمنٹ پلان کا جائزہ لیتے ہوئے معزز ججز نے پلان کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے متعدد حکمت عملیوں پر تبادلہ خیال کیا۔ فوجداری اور دیوانی مقدمات جیسا کہ ماہانہ پلان میں تفصیل سے بتایا گیا ہے، خصوصی 2 اور 3 رکنی بینچز کو مختص کیے گئے تھے تاکہ کیسز کے جلد جو ہے وہ ان کو نپٹانے کی طرف جو سفر جو ہے وہ آگے بڑھایا جا سکے۔ عزت مآب ججز نے نظام کی مزید بہتری کے لیے قیمتی بصیرت اور سفارشات پیش کی اور کیس کے جو بیک لاگ ہے اس کو کم کرنے کے لیے اپنے عملی اقدامات کے عزم کا اعادہ کیا۔ عزت مآب جسٹس سید منصور علی شاہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کرتے ہوئے اضافی تجاویز پیش کی۔ اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب بالکل دل برداشتہ نہیں ہوئے کہ ان کو نہیں بنایا گیا، بلکہ انہوں نے یحییٰ افریدی صاحب کو مزید تجاویز دیں کہ اگر آپ یہ اقدامات کریں گے تو اس سے بیک لاگ کم ہوگا، اور ظاہر ہے اس وقت بیک لاگ جو کم ہوگا تو وہ کریڈٹ یحییٰ افریدی صاحب کو جائے گا، اور یہ نہیں ہے کہ منیب اختر صاحب اور یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ ایسے اقدامات کریں جس سے ان کو یہ لگے کہ یار کریڈٹ تو یحییٰ افریدی صاحب کو چلا جائے گا، تو یہ حکومت کے لیے بہت پریشان کن چیزیں ہیں۔ اس کے بعد یہ بھی ہے کہ انہوں نے تجاویز پیش کی اور جن کا مقصد کیسز کے بیک لاگ کو کم کرنا اور ابتدائی طور پر 1 ماہ کے لیے طریقہ کار کی کارکردگی کو بہتر بنانا ہے، اور اس کے بعد 3 ماہ اور 6 ماہ کے منصوبے شامل ہیں۔ معزز چیف جسٹس نے تمام ججز کا شکریہ ادا کیا کہ وہ کیس مینجمنٹ پلان کو مکمل طور پر لاگو کرنے کے عزم کے ساتھ بیان کردہ اہداف کو حاصل کرنے کے عزم کے ساتھ ہیں۔ 2 دسمبر 2024 کو طے شدہ فل کورٹ میٹنگ کے اگلے سیشن میں پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ان ججز نے جو تمام ججز اپنے چیف کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں، اور خاص طور پہ منیب اختر صاحب اور منصور علی شاہ صاحب مکمل طور پہ جو ہے وہ سپورٹ دے رہے ہیں یحییٰ افریدی صاحب کو، اور حکومت کے لیے بہرحال یہ بہت پریشانی کی بات ہے، اور اس پہ آپ دیکھیں گے کہ اب حکومت زیادہ دیر چپ نہیں رہے گی، ریئیکٹ بھی کرے گی۔ اور ایک چیز اور میں بات کرنا چاہ رہا تھا، کسی نے کل میری توجہ دلائی کہ آپ کو اس پہ بات کرنی چاہیے کہ جب ہمارے عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگ جب عہدوں پر ہوتے ہیں اور عوام کے ٹیکس سے پیسے دینے ہوتے ہیں، تو اس وقت یہ جو ہے وہ بزنس کلاس میں سفر کرتے ہیں، اور دیکھا آپ نے کہ قاضی فائز صاحب نے جب جیب سے سفر کرنا تھا تو وہ اکانومی کلاس میں گئے، اور یہ بات درست ہے، یہ صرف قاضی فائز عیسیٰ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارے جتنے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جتنے سارے تو نہیں لیکن اکثریت بیوروکریٹس کی ہو، ہمارے حکمرانوں کی ہو، ہمارے وزراء کی ہو، کہ جب انہوں نے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے پیسے بھرنے ہوں تو یہ جاتے ہیں بزنس کلاس میں، اور فوج ظفر موج ساتھ لے کر جاتے ہیں، پورے پروٹوکول کے ساتھ جاتے ہیں، باہر جا کے اور مہنگے ہوٹلوں میں رہتے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب سے بھی بڑا سخت ایک امریکہ میں سوال ہوا کہ آپ کس منہ سے آ کے بھیک مانگتے ہیں ان ملکوں سے، جب آپ آ کے اور مہنگے ہوٹلوں میں رہتے ہیں اور عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے بھاری بھرکم پیسہ جو ہے وہ آپ ان رہائش گاہوں پر خرچ کرتے ہیں۔ ہماری ایک ملاقات ہوئی تھی میری اور ثاقب بشیر صاحب کی عارف علوی صاحب کے ساتھ، اور عارف علوی صاحب نے بتایا تھا کہ جب عمران خان بطور وزیر اعظم پاکستان گئے تو انہوں نے کس طرح کی رہائشوں میں رہے، اور تاکہ عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے پیسے خرچ نہ ہوں، اور جب عمران خان پرائیویٹ وزٹ پر پہلے گئے تھے تو اس وقت عمران خان کو کیونکہ وہاں مقامی لوگوں نے رہائش ارینج کر کے دی ہوئی تھی تو کتنی مہنگی رہائش میں وہ رہے تھے، لیکن جب عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے پیسہ خرچ ہونا تھا تو تب عمران خان جو ہے وہ بڑی سادہ سی رہائش گاہ میں جو سرکاری وہاں پہ تھی پاکستان کے سفارت خانے میں وہاں پر رہے تھے۔ تو اس طرح سے پھر عزت ہوتی ہے ان ملکوں میں، وہ ملک بھی دیکھتے ہیں کہ اگر ایک ملک کا وزیر اعظم آئے ہوئے غریب ملک کا تو وہ اس کے مطابق رہ رہا ہے، لیکن یہ ہمارے جو موجودہ حکمران ہیں یہ جب باہر جاتے ہیں تو جس طرح کی یہ رہائش گاہوں میں رہتے ہیں اور جس طرح سے یہ پروٹوکول لیتے ہیں اور جس طرح سے یہ اپنے ساتھ فوج ظفر موج لے کر جاتے ہیں تو وہ ملک بھی دیکھتے ہیں کہ کیسا یہ غریب ملک ہے جس کے حکمرانوں کو کرتے دھرتا جو ہیں ان کو کوئی فکر نہیں ہے۔ اور قاضی فائزہ کو بھی آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح سے وہ اکانومی کلاس میں ایک عام پاکستانی شہری کی طرح جا رہے تھے، ظاہر ہے اب اپنی جیب سے پیسے لگانے ہیں تو وہ اسی طرح سے ٹریول کریں گے۔ گو کہ آپ نے ایک اور چیز بھی دیکھی کہ قاضی فائز عیسیٰ کے استقبال کے لیے UK میں سارا گلگتی اور ان کی ٹیم جو ہے وہ 11-12 گھنٹے تک ایئرپورٹ کے باہر بیٹھے رہے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں ان کو وہاں پاکستان کے جو وہاں پہ سفارت خانہ ہے جو ہائی کمیشن ہے ان کے لوگ جو ہیں وہ قاضی فائز صاحب کو کسی پچھلے دروازے سے لے کر نکل گئے تھے اور 11-12 گھنٹے تک سارا گلگتی اور یہ سب وہاں پر قاضی فائزہ کا ویٹ کرتے رہے۔ تو کاش اس وقت بھی ہمارے ملک میں جو عہدوں پر براجمان لوگ ہیں ان کو اس بات کو سمجھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ ایسے آپ فیصلے نہ کریں، ملک کے ساتھ وہ کھلواڑ نہ کریں کہ بعد میں آپ کو چور دروازوں سے
جو ہے وہ آپ کو نکلنا پڑے، چھپ کے آپ کو نکلنا پڑے، آپ پاکستان تو کیا پاکستان سے باہر بھی لوگوں کو فیس نہ کر پائیں۔ اور یہ قاضی فائزہ کی مثال ہمارے تمام عہدوں پر بیٹھے ہوئی شخصیات کے لیے ایک میسج ہے کہ آپ کس طرح سے چھپ چھپا کے آپ کو پھر ٹریول کرنا پڑتا ہے، چھپ کے آپ کو بھاگنا پڑتا ہے، ہر ایئرپورٹ پہ لوگ اوورسیز پاکستانی آپ کا ویٹ کریں گے، آپ سے سوال کریں گے، تو یہ سب کے لیے پیغام بھی ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔